मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज एक नई वीडियो के साथ आइए आपको लिए चलता हूँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बिल्किस के किस्से की तरफ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू का पानी लाने पर एक परिंदा हुदहुद मामूर था। हुदहुद दरबार सुलेमानी का खास खिदमतगार था और वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू के लिए जंगल में जहाँ भी पानी मिलता तलाश करके लाता था। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्ते शाही पर बैठे हुए थे। उनके सामने रियाया बड़े अदब से दस्त बस्ता थी। दरबार में मुकम्मल खामोशी थी। जिन्नो परी चरिंदो परिंद में से किसी की जरूरत न थी कि वो मुंह से ज़रा सा भी आवाज़ निकालें। अचानक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चारों तरफ देखकर कहा, मैं अपने सामने हुदहुद को मौजूद नहीं पा रहा। क्या परिंदों की कसरत के सबब वो मुझे नजर नहीं आ रहा या दरबार से गैर हाजिर है? सब ने इधर उधर देखा मगर हुदहुद ना दिखाई दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मालूम होता है हुदहुद दरबार से गैर हाजिर है। मैं उसे उसकी कोताही की सख्त सजा दूंगा, बल्कि ज़िबह कर डालूंगा, जब तक कि वो अपनी गैर हाजिरी का कोई माकूल जवाब पेश ना करे। उनके लहजे में सख्ती महसूस करके हर तरफ सरासीमगी फैल गई और सबको हुदहुद के मुतालिक तशवीश होने लगी। हुदहुद का ख्याल था कि वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू के वक्त तक दरबार पहुंच जाएगा। उसने सोचा कि क्यों ना आज मैं बुलंद परवास करके दुनिया का नज़ारा करूं। चुनांचे उसने ऊंची उड़ान की और उसे मलका सबा बिल्किस का बाग दिखाई दिया। वो बाग में उतरा तो वहां अपने एक हम जिन्स को पाया। हम जिन्स हुदहुद ने हुदहुद सुलेमानी से पूछा, तुम कहाँ से आए हो? मैं मुल्क शाम से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास से आया हूँ। हुदहुद सुलेमानी ने बताया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम कौन हैं? हम जिन्स हुदहुद ने सवाल किया। हुदहुद सुलेमानी ने जवाब दिया, वो अल्लाह के पैगंबर और तमाम इंसानों, जिनों और शयातीन के बादशाह हैं। तमाम चरिंदो परिंद उनके मुती और ताबे फरमान हैं। लेकिन तुम कहाँ के रहने वाले हो? वो हुदहुद बोला, मैं इसी शहर का बासी हूँ। इस मुल्क पर मलका बिल्किस हुक्मरान है। अगरचे तुम्हारे बादशाह का मुल्क बहुत बड़ा है, लेकिन हमारी शहजादी भी यमन की मलिका है। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें अपने मुल्क की सैर कराऊं। हुदहुद सुलेमानी ने तेजी से कहा, नहीं नहीं, मुझे डर है कि कहीं नमाज का वक्त ना गुजर जाए, क्योंकि वज़ू के वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुझे याद करेंगे और अगर उस वक्त मैं उनके पास मौजूद ना हुआ तो वो मुझ पर खफा होंगे। बिल्किस के हुदहुद ने कहा, अगर तुम मेरे मुल्क का कोई तोहफा उनकी खिदमत में ले जाओगे तो मुझे यकीन है कि वो नाराज नहीं होंगे। इस वजह को माकूल समझकर हुदहुद सुलेमानी उसके साथ चल पड़ा। उसने मुल्क सबा यमन की खूब सैर की और नमाज असर के वक्त दरबार सुलेमानी में वापस पहुंच गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे देखकर कदरे गुस्से से पूछा, अय हुदहुद, तू कहाँ गायब हो गया था? हुदहुद ने सर झुकाकर इल्तिजा की, हजरत, बेशक मैं कसूरवार हूँ, लेकिन अपने कसूर की आपसे माफ़ी चाहता हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे माफ़ करते हुए देर से आने का सबब पूछा। हुदहुद कहने लगा, हुजूर, मैं एक ऐसी बात मालूम करके आया हूँ जिसका अब तक हुजूर को शायद इल्म ना हो। मैं मुल्क सबा की एक ख़ास खबर लाया हूँ और वो ये है कि मुल्क सबा पर एक औरत हुक्मरानी कर रही है जिसे मलका बिल्किस कहते हैं। वो 30 गज लंबे चौड़े और जवाहरात से मुरस्सा तख्त पर बैठी है जो सुर्ख रंग का है। उस तख्ते अहमर के पाए याकूत और ज़बरदस्त से बने हुए हैं। अगरचे अल्लाह ताला ने वहाँ के लोगों को ज़िंदगी की हर आसाइश और नेमत से माला माल किया है, लेकिन वो अल्लाह ताला की वहदानियत के मुनकर हैं। मलका बिल्किस और उसकी रियाया अल्लाह ताला के बजाय सूरज की पूजा करती है। शैतान ने उनके बुरे अमाल को उनकी निगाहों में अच्छाई का लिबास पहना दिया है और पूरी कौम गुमराही के अंधेरों में डूबी हुई है। मुल्क सबा और मलका बिल्किस का हाल सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से कहा, हम अभी तुम्हारी सच्चाई का इम्तिहान लेते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्किस के नाम एक ख़त तहरीर करके हुदहुद के हवाले किया और हुक्म दिया कि वो मलका बिल्किस को यह ख़त पहुँचा आए। ख़त लेकर हुदहुद उड़ता हुआ मलका बिल्किस के महल पहुँचा। मलका उस वक्त अपनी ख्वाबगाह में सो रही थी। हुदहुद रोशनदान के रास्ते कमरे में दाखिल हुआ और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त मलका के सीने पर रखकर वापस बाहर निकल गया। मलका की आंख खुली तो ख़त देखकर परेशान हो गई। फिर ख़त पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मुहर देखकर उसने ख़त खोला और पढ़ने लगी। ख़त में ये लिखा था,
اپنی طاقت اور قوت پر ہرگز اتنا ناز اور تکبر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ خداوند برتر کے حضور جھک جانا چاہیے، اس کی رضا کو اپنا نصب العین اور اس کے احکام کی پابندی کو اپنا شیوا بنانا چاہیے۔ خط پڑھ کر ملکہ بلقیس نے اپنے درباریوں کو طلب کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں دریافت کیا کہ وہ کون ہیں اور کہاں کے رہنے والے ہیں۔ درباریوں نے بتایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بہت طاقتور اور جلیل القدر بادشاہ ہیں، جو خود کو پیغمبر کہتے ہیں اور لوگوں کو دین حق کی دعوت دیتے ہیں۔ یہ سن کر ملکہ نے درباریوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے خط کے بارے میں بتایا اور انہیں خط کی عبارت سنا کر ان سے مشورہ مانگا کہ اس خط کا کیا جواب دیا جائے۔ درباریوں میں سے چند بڑے ارکان حکومت نے کہا، ہمیں حضرت سلیمان علیہ السلام سے خوف نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس بے حساب جنگی ساز و سامان ہے۔ اگر انہوں نے ہمارے ملک پر حملہ کیا تو ہم ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ اس کے باوجود آپ جو بھی مناسب سمجھیں فیصلہ کریں، ہم اس کی تعمیل کریں گے۔ ملکہ بلقیس نے درباریوں کی تجویز سن کر کہا، بے شک ہم طاقتور ہیں، مگر کسی معاملے کا حل یہ نہیں کہ فوراً جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ بہتر یہ ہے کہ چند قاصدوں کو بیش قیمت تحائف دے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا جائے۔ اس بہانے قاصد ان کی شان و شوکت کا بخوبی اندازہ لگا آئیں گے اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں۔ اگر وہ واقعی زبردست قوت و طاقت والے بادشاہ ہوں گے تو ان سے جنگ کرنا بے سود ہوگا۔ تمام درباریوں نے ملکہ کی رائے پر اتفاق کا اظہار کیا۔ تب ملکہ نے بیش قیمت تحائف کے ساتھ چند ایلچی دربار سلیمانی میں روانہ کیے۔ یہ ایلچی جب دربار میں پہنچے اور انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں تحائف پیش کیے، حضرت سلیمان علیہ السلام نے تحائف دیکھ کر ایلچیوں سے فرمایا، تم جن قیمتی اشیاء سے مجھے بہلانے آئے ہو، ان سے زیادہ قیمتی اشیاء میرے اللہ نے مجھے عطا کر رکھی ہیں۔ میرے نزدیک تمہارے ان تحائف کی کوئی حیثیت اور اہمیت نہیں ہے۔ ملک و حکومت، مال و دولت میرا نصب العین نہیں ہے۔ میں تو کلمہ حق بلند کرنا چاہتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تم لوگ احکام الہی کے پابند ہو جاؤ۔ تم یہ تحائف واپس لے جاؤ اور اپنی ملکہ سے جا کر کہو کہ اگر اس نے میرے نصب العین میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو میں ایک عظیم الشان لشکر کے ہمراہ آ کر اس کے محل کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا۔ ایلچیوں نے واپس جا کر ملکہ بلقیس کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے جواب سے مطلع کیا اور ان کی شان و شوکت کا نقشہ بیان کیا۔ تب ملکہ بلقیس فکر مند ہو گئی اور ایک بڑے وفد کو لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف روانہ ہوئی۔ وہ اپنے عظیم الشان تخت پر سفر کر رہی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملکہ بلقیس کی آمد کا علم ہوا تو انہوں نے درباریوں سے پوچھا، تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے جو ملکہ بلقیس کے تخت کو اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے لے آئے؟ حضور، دربار کا وقت ختم ہونے تک میں بلقیس کا تخت یہاں لا سکتا ہوں، ایک جن نے ادب سے کہا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، یہ تو بہت وقت ہے، میں اس سے بہت پہلے یہاں ملکہ کا تخت دیکھنا چاہتا ہوں۔ تمام درباری خاموش رہے۔ آخر وزیر اعظم برخیا نے کہا، حضور، اگر آپ اجازت دیں تو میں پل بھر میں ملکہ کا تخت لا سکتا ہوں۔ آپ نے وزیر اعظم برخیا کو اجازت دی اور وہ پل بھر میں ملکہ بلقیس کا تخت وہاں لے آیا۔ آپ نے ملکہ کا خیر مقدم کیا اور اس کے آرام و آسائش کا سامان مہیا کیا۔ ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے حسن اخلاق سے بے حد متاثر ہوئی اور آپ پر ایمان لے آئی۔ پھر آپ سے اجازت لے کر واپس اپنے ملک چلی گئی۔ مسجد اقصی کی تعمیر۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے والد حضرت داؤد علیہ السلام کے دور حکومت میں مسجد اقصی کی تعمیر شروع ہوئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام چاہتے تھے کہ اس مرکز پر ایک ایسی عالیشان عبادت گاہ تعمیر کی جائے جو مسلمانوں کے لیے مقدس ترین اہمیت کی حامل ہو، لیکن حضرت داؤد علیہ السلام اپنی اس خواہش کو اپنے ہاتھوں پورا نہ کر سکے اور بیت المقدس کی دیواریں قد آدم تک بلند کر کے چھوڑ دی تھی۔ چنانچہ مسجد اقصی کی تعمیر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں ہی مکمل ہوئی۔ آپ نے اپنی تخت نشینی کے 2.5 سال بعد یروشلم میں اس مقدس عمارت کی تعمیر شروع کی جو مسلمانوں کا قبلہ اول تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے انسانوں اور جنوں کو عمارت جلد سے جلد بنانے کا حکم دیا۔ چنانچہ 1 لاکھ سنگ تراش اس کی تعمیر میں لگ گئے۔ 30,000 افراد پہاڑیوں سے پتھر تراشتے، 70,000 ہاتھی اور اونٹ ان پتھروں کو اکٹھا کر لاتے، جبکہ دیو اور جنات کانوں سے لال، یاقوت، فیروزہ، زبرجد، سونا اور چاندی وغیرہ لاتے۔ اس مسجد کی لمبائی 784 گز
और चौड़ाई 455 गज थी। मस्जिद में 684 सुतून थे और 4000 कंदीलें रोशन हुआ करती थी। इसकी सफाई पर 700 सफाई करने वाले मामूर थे। मस्जिद के सहन में एक हस्त पहलू मुकाम कुबतुस सखरा के नाम से है, जिसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम जाहिर हैं। इस मस्जिद की तमाम ज़मीन में एक हाथ भी ऐसी जगह नहीं है जिस पर किसी पैगंबर ने नमाज ना पढ़ी हो या किसी फरिश्ते ने क़याम ना किया हो। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो मस्जिद की तामीर मुकम्मल नहीं हुई थी। चुनांचे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुजूर अर्ज़ की, या बारी ताला, इस वक्त बैतुल मक़दस की तामीर मुकम्मल नहीं हुई। मेरे इंतकाल को जिन्नात से पोशीदा रखा जाए ताकि बैतुल मक़दस की तामीर मुकम्मल हो सके। आपकी दुआ कबूल हुई। जिन्नात ने शीशे के महल में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए एक मोहब्बत तैयार किया और आप अक्सर यहीं इबादत इलाही में मसरूफ़ रहते थे। आप उसमें तशरीफ़ ले गए और अपने असा के सहारे खड़े हो गए। उसी दौरान उनके जिस्म से रूह परवास कर गई, मगर चूंकि उनका बहुत रौब और दबदबा था और अक्सर इबादत इलाही में मसरूफ़ रहते थे, इसलिए जिन्नात को आपके इंतकाल की खबर ना हुई और वो आपको जिंदा समझकर काम करते रहे। तवील अरसे तक उनका जिस्म असा के सहारे खड़ा रहा। आखिर जब दीमक ने असा को खा लिया तो असा टूट गया और आपका जिस्म ज़मीन पर गिर पड़ा। उस वक्त जिन्नात को मालूम हुआ कि आपका तो इंतकाल हो चुका है। चुनांचे वो पहाड़ों की तरफ भाग गए। हुक्म इलाही से हवा तख्ते सुलेमानी को उड़ाकर ले गई, लेकिन उस वक्त तक बैतुल मक़दस की तामीर मुकम्मल हो चुकी थी। चुनांचे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बैतुल मक़दस में ही